अस्सलाम वालेकुम। अटक ब्रॉडकास्ट में मैं हूं आपका मेज़बान हमीद अहमद अमान और आज हम जिस शख्सियत से आपको मिलवा रहे हैं तहसील अटक के अमीर जमात इस्लामी और PP3 के उम्मीदवार मियां मोहम्मद जुनैद साहब। वालेकुम सलाम। हमारे चैनल में खुशामदीद और हमारी खुशकिस्मती है कि आपसे हमारी मुलाकात हो रही है। पहले रिव्यू आपका इंतजार कर रहे हैं। सबसे पहले तो आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि आपका ताल्लुक किस इलाके से? मेरा ताल्लुक बुनियादी तौर पर तो अटक से ही है। बिल्कुल कामरा के साथ एक गांव है जतियाल, वहाँ से मेरा पैदाइशी ताल्लुक है। उसके बाद मैं अटक मूव हो गया। यहाँ मैं अब अटक दारुस्सलाम का राष्ट्रपति हूँ और वहाँ की खिदमत। आप माशाल्लाह से कुरान भी और दुनियावी तालीम हम जानना चाहते हैं। मैं 2002 तक कॉलेज में पढ़ता रहा हूँ और उसके बाद मैंने अदरवाइज उसके बाद सियासत में आपका वक्त किस तरह से है और जमात इस्लामी ही चुनने का असल क्या आप जमात इस्लामी ही मैं जब सियासी तौर पर शहरी तौर पर जब सियासी आंख खोली तो उस वक्त मुशर्रफ की डिक्टेटरशिप का ज़माना था। 99 में वो आए थे और उस वक्त हम नौजवान थे, कॉलेज में कर रहे थे। मुशर्रफ साहब ने कू किया था और उस बात ने मुझे बहुत ज़्यादा शदीद मुतासर किया था कि दुनिया भर में हुकूमतें जो हैं आवाम की मर्जी से चल रही होती हैं और हमारे यहाँ आज कुछ अरसे बाद फौजी हमें मुशर्रफ हो जाता है। अल्लाह का शुक्र है कि मैंने कभी भी मुशर्रफ के हमायत में एक दिन भी एक लफ्ज़ में नहीं कहा, पहले दिन से उसका खिलाफ था। लेकिन कॉलेज में पढ़ते हुए सियासत से दूर रहे। लेकिन उसके बाद फ़ौरन ही जमात इस्लामी इसलिए आंखों में समाई कि जमात इस्लामी की लीडरशिप हर किस्म की करप्शन के इल्ज़ामात से पाक थी। जमात इस्लामी की लीडरशिप किसी इलाकाई महदूदियत के अंदर नहीं थी, बल्कि वो नेशनल वाइड पाकिस्तान भर की सबसे बड़ी मुनज़्ज़म जमात थी जो अकामत दीन या दीन के गलबे के लिए कोशिश कर रही थी। तो मुझे ज़ाहिर है एक मुसलमान होने की हैसियत से भी और पाकिस्तानी होने की हैसियत से भी मेरे दिल के करीब। और अभी इलेक्शन होने वाले हैं तो आपकी क्या स्ट्रेटजी होगी और जमात इस्लामी का मंशूर? जी, जमात इस्लामी इस मुल्क को अल्लाह के दिए हुए निज़ाम के मुताबिक चलाना चाहती है। हम समझते हैं कि इस मुल्क के और इंसानियत के बल्कि सारी इंसानियत के सारे लोगों का हल इस्लाम में मौजूद है। इस्लाम को अच्छी तरीके से मुकम्मल तरीके से अगर नाफिज कर दिया जाए तो ना किसी किस्म का कोई परेशानी होगी, न ही किसी किस्म की कोई इंसानों को दूसरे इंसानों से कोई मसला हो सकता है। इंसानों से भी, इदारों से भी और इज्तिमाइयत से भी हर चीज़ जो अपनी जगह पर पुरअमन रहेगी। जमात इस्लामी इस मुल्क को इस्लामी निज़ाम देना चाहती है। जमात इस मुल्क में मेरिट का बालादस्ती को यकीनी बनाना चाहती है। जमात इस्लामी इस मुल्क में मौरूसी सियासत का खात्मा चाहती है कि एक ख़ानदान मुसल्लत हो जाता है इस कौम के दिलो दिमाग पर, उसके हुकूमत पर काबिज हो जाता है और वो ख़ानदान के वो बच्चे पता ही नहीं होते आम लोगों को, आम सियासी कारकुन को नस्ल करना सकता है। जमात इस्लामी इंशाअल्लाह इसको खत्म करेगी। जमात इस्लामी तासुरात के खिलाफ इंशाअल्लाह काम करेगी। जमात इस्लामी इस मुल्क के नौजवानों को खास तौर पर उम्मीद का मरकज समझती है और जमात इस्लामी इस मुल्क के नौजवानों को जबरदस्त तालीम, जमात इस्लामी इस मुल्क के नौजवानों को जबरदस्त अपॉर्चुनिटी देना चाहती है कि वो अपने आप को मनवाएं और इंशाअल्लाह हमारे नौजवान दिखाएंगे कि पाकिस्तान कैसे खूबसूरत, मजबूत और खुशहाल और खुशहाल बन सकता है। ये हमारी भी दुआ है कि पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर अपना नाम इंशाअल्लाह अगर आप इंशाअल्लाह कामयाब हो जाए तो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होगी अटक के हवाले से? अभी अटक में आप क्या काम करना चाहेंगे? फर्स्ट सबसे ज़्यादा हम तो इस बात के कायल हैं कि यहाँ पर तालीमी इमरजेंसी नाफिज की है। सबसे बड़ी ज़रूरत है इस कौम की कि यहाँ पर तालीमी इदारे सरकारी अव्वल तो बहुत कम हैं जो तो वहाँ पे असासा मौजूद नहीं होते, वहाँ पे टीचर्स मौजूद नहीं होते या और टीचिंग फैसिलिटीज़ मौजूद नहीं होती।
ہم انشاءاللہ اپنے حلقے کے اسکولوں کی تعداد بھی بڑھائیں گے، اسٹاف کی کمی کو بھی پورا کریں گے، اور اس کے علاوہ ہم انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے کوشش کریں گے۔ ہم بالکل پریارٹی پہ 90 ڈیز کی ایک سنگ امید رکھیں گے، ہدف رکھیں گے کہ 90 ڈیز کے اندر اس ملک کے سارے دفاتر، اپنی لوکیلٹی کے سارے دفاتر کے اندر کرپشن کو زیرو لیول پر انشاءاللہ۔ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی اس ملک کے لیے کیا کردار ادا کر سکتی ہے، جبکہ ابھی مہنگائی ہم دیکھ رہے ہیں تاریخ کی بلند ترین سطح پہ، اور غریب جو ہے وہ غریب تر ہوتا جا رہا ہے، اور IMF کے دو مہر کا جو ختم ہی ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی، تو اس حوالے سے آپ ان کے ساتھ کس طرح نقل آزما ہوں گے کہ یہ ساری مشکلات ختم ہوں؟ دیکھیں انشاءاللہ ہم اپنے اینڈ پہ تو مقامی طور پر تو ہم لوگوں کو یہی بات سمجھا رہے ہیں کہ IMF کے غلاموں کو اب نو مور ہمیں کہنا، عوام کو اب نو مور کہنا ہے۔ اب ان کی ڈیو مور آپ کبھی نہیں سنیں گے کہ جب ان کے ایجنڈوں کو ہم نو مور کہیں گے۔ جتنی بھی ابھی ہمارے ریسنٹلی حکومتیں بنی ہیں جو دعوے کر کے آئے تھے کہ ہم IMF کا رول ختم کریں گے، وہ IMF کے کہنے پر ملک کی قانون سازیاں کرتے رہے ہیں۔ ملک کی جو اقتدار اعلیٰ ہے اس پر حملہ ہوتا رہا ہے۔ IMF کے کہنے پر قانون سازیوں کے لیے میں کہتا ہوں ایسے لوگوں کے خلاف غداری کا مقدمہ درج ہونا چاہیے کہ جنہوں نے IMF کے کہنے پر ملک کے اندر قانون سازی کی۔ ملک کی قانون ضرور قانون سازی ہونی چاہیے، ملک کی مفاد کے لیے ہونی چاہیے، نہ کہ کسی ڈونر ایجنسی کے کہنے پر آپ ملک کو گروی رکھ دیں۔ یہ ملک 22 کروڑ عوام کا ہے، نہ کہ IMF کا ملک ہے کہ IMF یہ فیصلہ کرے کہ کون سا ٹیکس کب لگانا ہے۔ یہ ہم لوگ فیصلہ کریں گے اپنی سہولت کے مطابق کہ ہم ملک کے لیے کتنا کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں اور کیسے، کس طرح کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں اور کیسے کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں۔ کوئی ہمیں اگر ڈکٹیٹ کرے گا تو یقیناً یہ ہمارے لیے بہت سخت تکلیف دہ ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ جماعت اسلامی کے ایک سینیٹر نے آواز اٹھائی تھی کہ جب اسٹیٹ بینک جا رہا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ پالیسیاں آپ کو بدترین مہنگائی سے بچا کے کیا ہے اس پالیسی نے۔ جماعت اسلامی کے سینیٹر نے چیخ کر قوم کو بتایا کہ یہ لوگ اسٹیٹ بینک کو اور معاشی پالیسیوں کو IMF کی غلامی میں دینا چاہتے ہیں۔ لوگوں نے دیکھا کیا ہوا ہے اور بجلی کے بلز کی صورتحال کیا۔ ابھی لوگ موسم کی وجہ سے ہم سب کا سانس لے رہے ہیں، ادروائز جب گرمی آئیں گی تو پھر ہماری چیخیں نکلیں گی کہ یہ بجلی کتنا ہے۔ اب کیس 135% مہنگی کر دیا جا رہا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں ملک کے اندر اس وقت اپنے ریجن میں ہمارا ملک سب سے زیادہ مہنگی ہے۔ ہمارے مقابلے میں سری لنکا بھی پیچھے ہے، بنگلہ دیش بھی پیچھے ہے، انڈیا بھی پیچھے ہے، کوئی ملک ہمارے مقابلے میں بجلی کا بل ہم دیکھتے ہیں 1000 میں بجلی کا بل ہے اور 1500 کا ٹیکس، 17 قسم کے ٹیکس لگتے ہیں بجلی کے بل میں۔ آپ دیکھیں اس میں ہمارے اور ہم جیسے لوگوں کو اور کمزور لوگوں کے سے یہ اپنے عیاشیاں اور اللہ کے لیے ویسے ملک کے لیے کچھ لگتا تو خدا کی قسم ہم 14 قسم کے ٹیکس اور بھی دے دیتے۔ ملک کے لیے کچھ نہیں لگ رہا نا۔ آپ نے پڑھا ہوگا کہ UNDP کی رپورٹ ہے کہ اس ملک کی اشرافیہ $17.48 بلین جو پاکستانی بجٹ کا تقریباً آدھا بنتا ہے، یہ وہ لیگلائز کر کے چوری کر لیتے ہیں۔ یعنی وہ مراعات کے نام پر، پریولیجز کے نام پر وہ دودھ سے بلائی اٹھا کے کھا جاتے ہیں۔ ہم انشاءاللہ جماعت اسلامی اقتدار میں آئے گی تو یہ جتنی مراعات ہیں انشاءاللہ ختم کریں گے۔ ہم کہتے ہیں کہ جب عوام کو مراعات نہیں ہے تو افسر کو کیوں مراعات ملتی ہیں؟ افسر کی کیوں بجلی فری ہوتی ہے؟ افسر کا کیوں پیٹرول فری ہوتا ہے؟ افسر کی کیوں اتنی گاڑیاں دی جاتی ہیں جبکہ لوگ نانے شبینہ کے محتاج ہیں؟ ان کے لیے کلبز بنتے ہیں۔ اٹک کے اندر بھی ایک افتتاح کرنے کا زور و شور سے کام جاری ہے کہ اشراف ملک اس اٹک کی اشرافیہ کے لیے بیٹھنے کی ایک جگہ بنائی جائے، ٹھیک ہے، وہ جمخانہ کلب کے نام سے۔ وہ جمخانہ کلب کا مطلب یہ کہ ایک ایک اینٹ غریب اور مزدور کے پسینے اور خون سے لتری بیٹھ وہاں پہ بیٹھ کر یہ عیاشی کریں گی اور پبلک اور پریشان ہوگی۔ ہمارا ہیلتھ سیکٹر کو دیکھیں، ہر چیز تباہ ہوتا ہے، صرف ان کی پریولیجز کے۔ ہم انشاءاللہ ان کے لیے ڈراؤنا خام ثابت ہوں گے اور ہمیں ابھی سے کہتے ہیں کہ واپسی ہو جائیں۔ جماعت اسلامی اس دفعہ عوام کے ساتھ بڑی تائید کے ساتھ آئے گی انشاءاللہ، اور عوام کو انشاءاللہ سکھ کا خوشخبری کا ایک دور شروع ہوگا، ایسا سکھ کا سانس ملے گا عوام کو انشاءاللہ، اور عوام دن بدن دیکھے گی کہ یہ اللہ کا نظام جب نافذ ہوتا ہے
یہ باہر آتی ہے. ابھی جیسے ہیلتھ کی بات آپ نے کی ہے تو ہم کچھ عرصہ پہلے تک دیکھتے ہیں کہ جب آپ ہاسپٹل میں جا رہے ہیں سول ہاسپٹل میں تو آپ کو ایسے لگ رہا ہے جیسے آپ کو پنجابی میں ہمارا سسرال آ گیا. اور ابھی وہاں پہ تمام ٹیسٹ جو ہے نا پیسوں کے ہو رہے ہیں, تمام ٹیسٹ پیسوں کے ہو رہے ہیں. دوائیاں مل نہیں رہی, آج کوئی دوائی نہیں ملتی اندر سے, کوئی دوائی نہیں. جو 2-4 وہی دوائیاں ہیں جو آپ کو پکڑا دی جاتی ہے, اور وہ دوائیاں مطلب بہت ہی چیپ قسم کی باہر سے بھی مل جاتی ہیں. وہ باہر سے بھی مل جاتی ہیں, بہت سستی دوائیاں جو ہیں وہاں سے اندر سے ملتی ہیں. اس کے علاوہ جو مریض اندر داخل ہوتا ہے اس کے علاوہ گرین شاپر بھر بھر کر دوائیاں باہر سے لے کر جا رہے ہیں. باہر کے اسٹورز کی چاندی ہو رہی ہے, اور ہمارے پیسوں سے ٹیکسوں سے لی جانے والی دوائیاں پتہ نہیں کہاں جاتی ہیں. وہاں پہ کوئی نئی عرصے میں کوئی نئی مشینری انسٹال نہیں ہو سکتی ہاسپٹل کے اندر. وہاں پر ڈاکٹر صرف ہمیں اس لیے اپوائنٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے پیشنٹ کو بتاتے ہیں پنڈی لے جاؤ, علاج نہیں ہو سکتا. مطلب اگر یہی بتانے کے لیے یار یہ تو باہر کے دروازے بھی کوئی دربان کھڑا کرتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی نہ آئے, یہاں پہ تو آپ پنڈی تشریف لے جائیں, ہم ڈائریکٹ پنڈی چلے جائیں یہاں سے کیوں ماتا. لیکن یہ ملک کے اندر خاص طور پر اٹک کے آپ اندازہ لگیں, آپ اٹک میں داخل ہو جائیں تو آپ باہر نہیں نکل سکتے. اس پچھلے 25 سالوں کے اندر کوئی رنگ روڈ کا کوئی منصوبہ نہیں بنا, کہ اتنا بڑا تیزی سے پھیلتا ہوا شہر ہے, ماشاءاللہ خوبصورت شہر ہے. اب اس شہر کو لوگوں کو آمد و رفت کے لیے کچھ ایسا میکانزم تو بنا دیں کہ لوگ اگر کسی نے جانا ہو تو وہ اٹک شہر لازمی داخل ہوئے بغیر وہ باہر شہر نکل جائے. مطلب کوئی ایسا نظام موجود نہیں ہے. فتح جانے والا اگر کامران سے جا رہا ہے تو بیک سے چلا جائے. کوئی سڑکیں ایسی موجود نہیں ہے کہ جہاں پر کوئی لوکل ٹرانسپورٹ, مطلب پبلک کے لیے ٹرانسپورٹ بنانے کا کوئی مطلب حکومت جو ہے, کسی حکومت نے بھی یہ نہیں سوچا. پبلک ہر چیز پرائیویٹ کی ہوئی, اور پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کا کیا فائدہ نقصان ہے. پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کا سب سے بڑا نقصان ہے اپنی مرضی سے کرایہ لگتی ہے. 1 روپے اضافہ ہوتا ہے, 1 روپے پیٹرول میں اضافہ ہوتا ہے, 2 روپے 3 روپے کرایہ میں اضافہ ہوتا ہے, 5 روپے کرایہ میں اضافہ ہو جاتا ہے. لیکن جب کمی ہوتی ہے کوئی بھی کمی نہیں, کبھی تک کوئی کم نہیں. اور مطلب سگنیفیکنٹ پیٹرول نیچے ہے لیکن کوئی کم نہیں. یہ اس لیے کہ سرکار ملک چلانے میں ٹرانسپورٹ کا نظام چلانے میں سنجیدہ نہیں. وہ پبلک پرائیویٹ سیکٹر کو دیکھ کر ان سے منتھلی وصول کرتے ہیں اور اپنے یش یہ کبھی بھی نہیں چاہتے کہ لوگوں کو. شہر کے اندر کوئی گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ نہیں. شہر کے اندر چلنا لوگوں کے لیے سڑکوں پر, آپ مین شہر کے اندر چلے جائیں, آپ دوسری سائڈ آپ موٹر سائیکل پہ نہیں جا سکتے. اتنا ظلم ہے کہ اتنا کھلا شہر ہے اور اس کے اندر یہ مطلب بد انتظامی کی انتہا ہے. ہر چوک اور ہر وقت ہر روڈ جو ہے وہ بتا دیں. الیکشن کے حوالے سے ابھی آپ اٹک میں کس طرح کمپین چلا رہے ہیں؟ ہم تو الحمدللہ گاؤں جا رہے ہیں, بستی جا رہے ہیں, ہر جگہ جا کر ہم لوگوں کو یہ سمجھا رہے ہیں. کارنر میٹنگز ہو رہی ہیں, لوگوں کو جنوں پر دعا خیر ہو رہی ہے, اور ہم لوگوں کو یہ سمجھا رہے ہیں کہ یہ جماعت اسلامی کو یہ الیکشن جو ہے وہ آپ جتوائیں, اور اس کے بعد نیٹ ریزلٹ جماعت اسلامی انشاءاللہ پراسپیریٹی کا خوشحالی جماعت اسلامی کی طرف ہوگی. ایک دفعہ ہمیں آزمائیں, دوسری دفعہ تو آپ جو نہیں دے سکے آپ ان کو بھی قائل کر لیں گے کہ یار ان کو دو, کہ یہ ملک جیسے ریڈیو میں ایک بار بار انشاءاللہ بار جماعت اسلامی کے علاوہ آپ ملک کے پاس آپشن کو نہیں. دیکھیں اس 5 سال کے اندر پہلے تو ایسا ہوتا تھا کہ ایک الیکشن کے بعد دوسرے الیکشن کے لیے آپ کو کچھ وقت ملتا تھا. اس 5 سالوں کے اندر ہی آپ نے ساری سیاسی جماعتوں کو, کوئی ایک جماعت نہیں بچی جماعت اسلامی کے علاوہ کہ جنہوں نے اقتدار میں پاور شیئرنگ نہیں کی ہو, اور سب نے اقتدار میں آ کر صرف اپنی ذات اور اپنی پارٹی اور اپنے خاندان کے لیے پیسہ اکٹھا کیا ہے. لیکن انہوں نے بدترین مہنگائی دی, بدترین گورننس دی, اور ملک کا پورا انفراسٹرکچر انہوں نے تباہ کیا ہے. جماعت اسلامی انشاءاللہ یہ سارا کام دنوں کے اندر ٹھیک ہے. اس کے پاس ماہرین ہے, یہ باتیں نہیں ہیں بھائی, سیاسی باتیں نہیں ہیں. جماعت اسلامی کے پاس سب سے زیادہ پی ایچ ڈی ہے کسی بھی سیاسی جماعت سے زیادہ, بلکہ ساری سیاسی جماعتوں کے پی ایچ ڈی زیادہ ہے, جماعت اسلامی کے پی ایچ ڈی زیادہ ہیں. جماعت اسلامی کے پاس ہر شعبے کا بہترین وہ ماہر موجود ہے, اور جماعت اسلامی کے پاس ماہرین کی ایسی ٹیم ہے انشاءاللہ جو پوری دنیا کو یہ دکھائے گی کہ پاکستان
चमकता हुआ, रोशन और तरक्की करता हुआ पाकिस्तान कितना खूबसूरत है। इंशाल्लाह जी हमारी नस्लें कर्जा देंगी, हमारी नौजवान इंशाल्लाह अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाएंगे पूरी दुनिया के सामने। तो अटक में बाकी मुल्क की तरह बहुत से कई काम हो रहे हैं, तो अभी जमात इस्लामी चला रही है। आप हमारे नाज़रीन को बताएंगे जमात इस्लामी अटक केयर में किन शोबों में मजीद बेहतरी जो है कर सकती है और किसमें जरूरत है? जमात इस्लामी हेल्थ सेक्टर में इंशाल्लाह काम करेगी। यहाँ पे हमारा हॉस्पिटल जो है वो उम्मीद की मुराद है और इंशाल्लाह बहुत जल्द यहाँ पर हम एक अल-खिदमत का जो ट्रेंड है ना, ट्रेंड है अल-खिदमत की जो एक बेहतरीन मेयार है उसके मुताबिक हम इंशाल्लाह यहाँ पे हेल्थ फैसिलिटी लॉन्च करेंगे और जो हेल्थ फैसिलिटी हम लॉन्च करेंगे आप देखिएगा इंशाल्लाह ना सरकारी इदारे और और जमात इस्लामी की तरफ से नौजवानों के लिए खासतौर पर जिस तरह आपने देखा है किस तरह उम्र हो पिछले 3-4 साल में उनके लिए कुछ बात कर रहा हूँ। नौजवानों ने बहुत तवक्कुआत बांधी थी 2018 के इलेक्शन में और दोनों रजीम आजमाए कर बेचारे परेशान हुए। जमात इस्लामी उनके लिए उम्मीद की वाहिद किरण। जमात इस्लामी नौजवानों से ये वादा करती है कि हम इंशाअल्लाह हर यूनियन काउंसिल में खेल का मैदान देंगे। जमात इस्लामी उनसे ये वादा करती है कि अगर आपके अंदर थोड़ी सी सलाहियत है तो आपको भरपूर उस सलाहियत को आजमाने का मौका देगी। जमात इस्लामी आपके लिए AI और IT से मुताल्लिक कोर्सेज बनो काबिल के नाम से कि आप खुद मेहनत करें, किसी के मोहताज ना हो, खुद अपना कमाएं और डॉलर्स में कमाने के लिए जमात इस्लामी आपके लिए कोर्स डिजाइन कर रही है। जमात इस्लामी बनो काबिल का एक खूबसूरत प्रोग्राम लॉन्च कर रही है। कराची में वो प्रोग्राम चल रहा है, लाहौर में चल रहा है, बड़े शहरों में चल रहा है और जमात इस्लामी करीब अटक में भी नौजवानों को बरसरे रोजगार करने के लिए एक शानदार प्रोग्राम लेकर आ रही है। नौजवानों को एक और भी ये खुशखबरी है कि इस दफा हमारे जो लोग टिकट होल्डर हैं उनमें तकरीबन 60% नौजवान हैं और बल्दियाती इलेक्शन में भी इंशाअल्लाह जमात इस्लामी नौजवानों को ही मौका देगी कि वो अपने मुल्क की, अपने कौम की, अपने इलाके की खिदमत कर सके और अपने इलाके को तरक्की याफ्ता बना सके। अभी मीडिया चल रहा है, मीडिया के हवाले से आप कैसे काम कर रहे हैं? मीडिया, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो ज़ाहिर है वो एक खास एजेंडे पर काम करता है। वो मखसूस बड़ी ताकतें हैं जिनके इशारे पर हमारा मीडिया काम करता है, लेकिन सोशल मीडिया जो है अपनी मर्जी सोशल मीडिया जो है वो अब इस ज़माने में एक मुअस्सर क़ुव्वत बनकर सामने है। मुतबादिल मीडिया के तौर पर वो सामने है और सोशल मीडिया पे हमारे पास पढ़े लिखे नौजवान, हमारे पास वाकई बरसरे ज़मीन जो काम करने वाले हैं वही नौजवान आपको नजर आएंगे। गली मोहल्ले के अंदर काम करते हैं। हमारे कोई जेल अकाउंट्स नहीं होती, हमारे कोई ट्रोलिंग नहीं होती, हमारा कारकुन कहीं बदतमीजी नहीं करता, हमारा कारकुन किसी दूसरी जमात की किरदारकुशी नहीं करता। हम सारी सियासी जमातों के कारकुनान की इज्जत करते हैं। हम अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप कायम करना चाहते हैं और हमारे सोशल मीडिया का कारकुन आपको सबसे ज्यादा सुलझा हुआ, सबसे ज्यादा बाअखलाक और सबसे ज्यादा कमिटेड इंशाल्लाह मिलेगा। बाकी जितने भी सोशल मीडिया के हैं जो लोग काम कर रहे हैं हम उनको सबकी खराज तहसीन पेश करते हैं, लेकिन आप जरा थोड़ा सा जायजा लें कि पिछले 5 सालों में उन्हीं लोगों ने कितनी कितनी पार्टियां बदली। हमारा नौजवान इंशाल्लाह कमिटेड होकर सोशल उसमें और इजाफा हुआ है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, इजाफा कम नहीं नहीं बाकी जो लोग हम नीचे चले गए जी वो हवा के साथ चलते हैं। हमारा काम इंशाल्लाह। और अभी सोशल मीडिया आपके ख्याल में नौजवानों को किस तरह गुमराह है? सोशल मीडिया एक चैलेंज है। देखिए हर चीज की एक खूबी होती है, पॉजिटिव पहलू होता है, उसका नेगेटिव पहलू होता है। नौजवानों को बदकिस्मती से चूंकि रहनुमाई ठीक नहीं होती, नौजवानों को अच्छी तरह उस चीज के आदाब भी सिखाए जाते हैं किसी चीज के इस्तेमाल के, तो उसमें फितरी तौर पर इम्कान मौजूद होता है कि कोई आदमी मतलब गलत ट्रैक पे चला जाए। लेकिन हमारे मुल्क के नौजवान बहरहाल
बहुत अच्छे हैं, क्योंकि हमारा खानदानी निज़ाम उनको मुसलसल नेकी की तरफ, भलाई की तरफ बिल्कुल वो कोशिश करते हैं कि वो उस तरफ जाएं, और उस वजह से हमारे नौजवान जो हैं वो बहुत ज़्यादा बच जाते हैं। लेकिन बहरहाल ये मैं कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा इस्लाम की ज़रूरत है नौजवानों को, बहुत ज़्यादा उनको इस बारे में इन आलात का दुरुस्त इस्तेमाल सिखाने की ज़रूरत है, ताकि हमारे बच्चे जो हैं वो अपनी आखिरत तबाह न करें, ताकि हमारे मुस्तकबिल तबाह न करें, हमारे बच्चे जो हैं वो दुनिया को एक खूबसूरत नौजवान और खूबसूरत इंसान होने का पैगाम दे सकें। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपकी बातें सुन के हमें इंशाल्लाह एक नई उम्मीद जागी है कि इंशाल्लाह ताला हमारा पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर अपना आप मनवाएगा इंशाल्लाह, और जमात इस्लामी के बैनर तले जो है ना अपने आप को दिखाएंगे कि किस तरह काम करता और कर्जे लेने की बजाय हम देने वाले हैं इंशाल्लाह। और IMF को बहुत जल्द बाय बाय बहुत शुक्रिया। आपने अभी जमात इस्लामी के अटक से उम्मीदवार PPP से मियां मोहम्मद जुनैद साहब की बातें सुनी, तो इंशाल्लाह ताला आपसे भी हमारी गुजारिश है कि आप भी सोच समझ कर फैसला करें, और अपने साथ वाले दोस्तों को भी बताइए कि किस तरह से जमात इस्लामी काम कर रही है अटक देश पाकिस्तान में, खसूसी तौर पे पाकिस्तान में उन्होंने किस तरह से काम किया है और आगे उनके क्या काम करने के इरादे हैं, तफसील से आपको मियां मोहम्मद जुनैद साहब ने आपको बता दिया है। तो आप भी इस पर ज़रूर गौर कीजिएगा। अटक ब्रॉडकास्ट में हमीद अहमद अमान को इजाज़त दीजिए। कैमरामैन आतिफ शहजाद के साथ हमीद अहमद अमान आपका